फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है अगर पानी पी रहे हैं उसकी कमी ना होने दें, और अगर कमी हो जाती है तो उस सूरत में आपको कौन कौन सी बीमारियों से वास्ता पड़ सकता है। तो आज की वीडियो में आप जान सकेंगे कि अगर पानी कम पी रहे हैं तो कौन कौन सी बीमारियों का खदशा आपको हो सकता है। तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंक यू करना चाहूँगी तमाम फ्रेंड्स का जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, उनका बहुत शुक्रिया। और अगर आप यहाँ पे न्यू हैं वीडियो पर, तो अगर आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो फ्रेंड्स टॉपिक की तरफ आते हैं। अगर आप सीने या मैदे में जलन महसूस करें तो ये इस बात की अलामत है कि आपका जिस्म जो है पानी की कमी का शिकार है। इस जलन को दूर करने के लिए फौरन दवाएं जो है वो हरगिज ना खाएं। पानी की कमी को पूरा करने के लिए पानी पीना ही बेहतर है। अगर आप ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि मैदे की जलन पानी की कमी की बिना पर है, तो आपने इलाज की घर से कोई दवाई खा ली है तो आपके मैदे की सोजिश में जो है वो इजाफा होने का भी खदशा होता है। इसके अलावा मैदे के नीचे की छोटी आंत भी मुतासर होती है। आपको आंत उतरने यानी हर्निया की तकलीफ भी हो सकती है। आपकी आंतों में जख्म भी हो सकते हैं, यहाँ तक कि आपका जिगर और लबलबा भी इससे मुतासिर हो सकता है। तो फ्रेंड्स आपने पानी तो पीना है, लेकिन ये भी नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा पानी पीना शुरू कर दें फ्रेंड्स, क्योंकि ज़्यादा पानी पीने से भी खदशात हो सकते हैं। बीमारियों का तो नहीं, लेकिन साइड इफेक्ट जरूर हो सकते हैं। तो कोशिश करें कि आपने जो भी चीज़ कर पानी पीना है या कुछ भी करें वो इतदाल से करें, दरमियाना रवि से करें, क्योंकि किसी भी चीज़ की ज़्यादती जो है वो आपको पता होना चाहिए कि नुकसानदेह है, चाहे वो ह्यूमन बिहेवियर के में हो, गुस्सा हो या खुशी हो। ये कह सकते हैं अगर आप अपनी जिस्म की हेल्थ के लिए बात करते हैं तो यहाँ भी सारी बातें एक दरमियाना रवि से आपको चलना चाहिए। तो फर्स्ट जो बीमारी आप हो सकती है कि पानी की कमी की वजह हो उसमें, वो है जोड़ों का वर्म। तो जोड़ों में दर्द या वर्म होना जो है इस बात की भी निशानदेही है कि आपके जिस्म में पानी की कमी हो चुकी है। ये तकलीफ जवान और बूढ़े दोनों को हो सकती है। ये अक्सर आजकल भी देखा गया कि यंग भी जोड़ों के दर्द की शिकायत कर रहे होते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में गैर ज़रूरी तौर पर दवाइयाँ खाने से तकलीफ में मज़ीद इजाफा होने का इम्कान भी हो सकता है, क्योंकि अगर ये भी देखा गया है कि बाज़ दफ़ा टोटकों से भी इंसान जो है वो नॉर्मल लाइफ गुजार सकता है, यानी कि वापस से एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकता है। लेकिन अगर ज़्यादा मसला हो फिर तो आपको ज़रूर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। लेकिन अपने तौर पर भी आप केयर कर सकते हैं खुद की। ये अभी यहाँ इस सूरत में जाए आपने पानी खूब पीना है, लेकिन दरमियाना, ठीक है जी। थोड़ा सा नमक भी खा लें, इस तकलीफ से आपको अफाका होगा, आप ठीक खुद को महसूस करेंगे। नेक्स्ट है कमर का दर्द भी। पानी की कमी से कमर का दर्द भी वजह हो सकती है, और इसका आप अगर पानी का मुनासिब इस्तेमाल करते हैं तो इससे कमर दर्द का खात्मा भी हो सकता है। अगर आपकी कमर के निचले हिस्से में दर्द और रीढ़ की हड्डी में वर्म है तो इसका मतलब ये है कि आपकी रीढ़ की हड्डी की जगह पर पानी या माया जो है यानी इसमें लिक्विड जो है उसमें कमी हो चुकी है। रीढ़ की हड्डी में प्लेटें होती हैं, इनके दरमियान जो है वो माया यानी लिक्विड होता है। ये सब मिलकर आपके जिस्म का वजन बर्दाश्त करते हैं और आपको सीधा रखने में मदद देते हैं। ऐसे सूरत में पानी ज़्यादा पिए। अगर डॉक्टर कोई दवा देता है तो वो भी ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आपको पानी में कमी का अंदेशा ना हो सके तो एक्यूपंक्चर यानी सुइयों के इलाज करवा सकते हैं। रीढ़ की हड्डी की सर्जरी हो सकती है, लेकिन ये सर्जरी जो है वो नुकसानदेह हो सकती है, लिहाजा ये फैसला सोच समझ कर करें और माहिरीन के मशवरा से करना चाहिए। सीने का दर्द भी हो सकता है, और अगर आप पानी मुनासिब मकदार में पीते हैं तो इससे आप छुटकारा भी पा सकते हैं। सीने या दिल में दर्द है एंजाइना की
ایک علامت ہے آپ کے جسم میں پانی کی وجہ بھی ہے، یعنی اگر کمی ہوتی ہے تو اس سینے کا درد جو ہے وہ پانی کی کمی کی وجہ سے بھی۔ ایسی شکایت ہونے پر پانی زیادہ پئیں، اس صورت میں ڈاکٹر سے بھی مشورے کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کریں، کیونکہ سینے کی تکلیف میں آپ کو دل اور ٹیوبرکلوسس یعنی ٹی بی کی وجہ بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ کینسر کی بھی وجوہات ہو سکتی ہے۔ بس خدا نخواستہ اگر یہ چیزیں ہوتی ہیں تو وہ اس صورت میں آپ کو ڈاکٹر سے رجوع بھی ضرور کرنا چاہیے۔ آدھے سر کے درد، یعنی اس صورت میں کمی کی صورت میں آدھے سر کے درد کی شکایت بھی ہو سکتی ہے، اور آپ اس کو روک بھی سکتے ہیں، وہ ہے پانی کے مناسب استعمال سے۔ جب آدھے سر کا درد ہو تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ دماغ اور آنکھوں کو پانی کی ضرورت ہے۔ اگر آپ زیادہ مقدار میں پانی پی لیں تو وہ دوا کھائے بغیر یہ شکایت آپ دور ہو سکتے ہیں، یعنی آپ اپنی اس تکلیف کو پانی سے نجات پا سکتے ہیں۔ اس سے پانی کی کمی کے باعث جو آدھے سر کا درد ہوتا ہے، اس میں آنکھوں کے پچھلے حصے میں جو ہے وہ سوزش ہو سکتی ہے اور بینائی بھی جا سکتی ہے، یعنی اس حد تک خطرناک قسم کی بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں۔ خدا نخواستہ اگر ایسی شکایت ہو بھی تو ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں، لیکن اس سے پہلے اپنی طور پر بھی اپنا کام ضرور کریں، پانی کو بیلنس مقدار میں اپنے یوز کرتے رہنا ہے۔ بڑی آنت کے درد کا خاتمہ، بڑی آنت میں درد کی وجہ آنتوں میں پانی کی کمی ہو سکتی ہے، اس کمی سے قبض بھی ہو سکتی ہے۔ آنتیں خشک ہو جائیں تو ان کی چکنائی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور فضلہ یا سٹول پاس نہیں کر پاتے ہیں۔ اگر آپ پانی کی کمی کو دور نہ کر سکے تو دائمی قبض میں مبتلا رہنے کا خدشہ ہو سکتا ہے، یعنی آپ مستقل قبض کے مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ مستقل پانی کی کمی سے بڑی آنت اور مقعد کا کینسر بھی ہو سکتا ہے۔ اکثر دمہ، پانی کی کمی سے اب دمہ بھی ہو سکتا ہے، اور آپ اس کے دمے کے پانی سے خاتمہ بھی کر سکتے ہیں۔ پانی کی کمی سے جسم میں ایسی پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں جن سے دمہ ہو جاتا ہے۔ اس بیماری میں بہت زیادہ بچے مبتلا ہو جاتے ہیں، جن میں سے ہزاروں ہلاک بھی ہو جاتے ہیں۔ زیادہ پانی پینے سے دمے کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ جن افراد کو دمے کی شکایت ہو انہیں چاہیے کہ وہ پانی میں تھوڑا سا نمک بھی ملا لیں، ان افراد کے پھیپھڑوں میں بلغم سا بھی جم جاتا ہے، اس سے سانس کی آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، سینے میں گھٹن ہو جاتی ہے، اور دمے کے مریض اگر پانی میں نمک ملا کر پینا چاہتے ہیں تو اپنی معالجی ڈاکٹر سے ضرور مشورہ لیں۔ بلند فشار خون یعنی ہائی بلڈ پریشر میں بھی نمک کم استعمال کرنے کی صلاح دی جاتی ہے۔ نیکسٹ ہے کہ ابتدائی ذیابیطیز ہے، یعنی ارلی سٹیجز پر ہو سکتی ہے ڈائبٹیز، تو اس سے آپ بچ بھی سکتے ہیں اگر آپ پانی مناسب مقدار میں پیتے ہیں۔ جسم میں پانی کی زیادہ کمی سے ذیابیطیز یا ڈائبٹیز ہو جاتی ہے۔ نہ کافی پانی جسم کی کارکردگی کو متاثر کرتا ہے، جس کے نتیجے میں انسولین جسم کے سارے خلیوں تک نہیں پہنچ پاتی۔ اگر پانی زیادہ مقدار میں پیا جائے تو ابتدائی ذیابیطیز کو روکا جا سکتا ہے، یعنی ارلی سٹیجز کی ڈائبٹیز کو روکا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے پانی کی کمی کی علامت پر توجہ نہ دی تو خون کی نالیوں کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ دوران خون میں رکاوٹ سے جسم کے حصے، خاص طور پر پاؤں کے انگوٹھے اور پاؤں جو ہے وہ بے جان ہو سکتے ہیں۔ آنکھوں کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، اور بعض اوقات مریض نابینا بھی ہو سکتا ہے۔ پانی کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، وہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، آلودگی کی وجہ سے۔ سیکنڈلی اگر آپ پانی کا ضیاع بھی کرتے ہیں تو یہ بھی۔ فرینڈز یہاں پہ ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی آپ کے ساتھ کہ ہم صرف مرنے پر ہی دکھی کیوں ہوتے ہیں۔ کوئی انسان مر جاتا ہے تو تب بھی ہم دکھی ہوتے روتے ہیں کسی کے لیے۔ کسی کے بھی مرنے پر دیگے تو انسان پکا دیتے ہیں، چاہے وہ انسان بھوکا مر گیا ہو اور کسی نے پوچھا بھی نہ ہو۔ اور یہ بھی دیکھا گیا ہے، اب میں بھی آپ نے بھی نوٹس کیا ہو کہ جب یہ مرگ یا کسی کے مرنے پر بھی بیٹھے ہوتے ہیں تو زندہ کو مار رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ الفاظ سے مار رہے ہوتے ہیں، تہمتیں لگا کر، فلاں کی بیٹی، فلاں کا بیٹا۔
तो उन लोगों को परेशानियों में डाल रहे होते हैं और मरने के करीब भी कर रहे होते हैं यही लोग, उन मरने वालों को। मरने पर दुखी भी होते हैं, और जब यही लोग जी रहे होते हैं तो वो लोग हसद करते हैं, नफरत कर रहे होते हैं और तोहमतें लगाकर उनको मजीद परेशानियों में डालकर उनकी जिंदगी का बवाल बना रहे होते हैं। तो क्यों जिंदा को मार रहे हैं? तो अगर आप लोगों को ऐसे लोग नहीं पसंद है कोई, तो आप उनसे दूर रहें, खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रहने दें। फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो आगे फ्रेंड्स के साथ नॉलेज या अच्छी बातें शेयर करने वाली है तो ज़रूर शेयर करें। आगे फ्रेंड्स के साथ वीडियो के हवाले से कुछ कहना चाहते हैं तो वो भी ज़रूर लिखें कमेंट के ज़रिए। अपना फीडबैक देना चाहते, कोई राय अपनी इजहार करना चाहते वीडियो के लिए, वो भी कमेंट बॉक्स में जाके लिखें। और कोई वीडियो चाहते हैं, कोई टॉपिक चाहते हैं, कोई वीडियो बनाई जाए आपके लिए किसी टॉपिक पर, तो वो भी लिखें और आगे फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें।